अमेरिका अमेरिकन का है, इंग्लैंड इंग्लैंड के रहने वालों का है, तो फ़लस्तीन फ़लस्तीन के रहने वालों का है। भारत दुनिया का एक ताकतवर मुल्क है और दुनिया को तहज़ीब सिखा सकता है, तो उसको आगे आना चाहिए, चाहे मुस्लिम ममालिक आगे आए या मुस्लिम ममालिक आगे ना आए। अरब मुस्लिम ममालिक के अवाम भी फ़लस्तीनियों के साथ है। हुक्मरानों का रवैया सही नहीं है। हमें जो लोग भूख से, पानी से, दवा से महरूम हैं, सबसे पहले वहाँ वो उसको पहुँचाने का इंतज़ाम करे। नहीं वो तो भूख प्यास से मर रहे हैं और हमको उनसे नफ़रत सिखाई जा रही है। जो मोहब्बत के मुस्तहिक़ हैं उनसे नफ़रत का सबक सिखाना, हमको हमारे देश में भारत के तमाम शहरियों को जुल्म, सच्चाई को सच्चाई, ये पैगाम देना चाहिए। गज़ा में जारी जेनोसाइड को लेकर के जमात इस्लामी हिंद की तरफ से एक जॉइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस रखा गया। हमारे साथ मौजूद है बात करने के लिए जमात इस्लामी हिंद के वाइस प्रेसिडेंट मलिक खान साहब। सर आपका बहुत बहुत खुशामदीद मिल्लत टाइम्स में। शुक्रिया। सर जिस तरह से इजराइल का जेनोसाइड 17 महीने से गज़ा में जारी है और वहाँ भूख से बच्चों की मौत हो रही, इस पर क्या कहेंगे आप? सबसे पहली बात यही है कि गज़ा का जो इशू है वो सिर्फ़ वहाँ के शहर का या फ़लस्तीन का मसला नहीं है। हमारे नज़दीक अब ये सारी इंसानियत का, इंसानी तहज़ीब का मसला है। जो लोग भी गज़ा में वहाँ के रोते बिलखते, ग़िज़ा से, पानी से, दवा से महरूम हैं, जो लोग उनके साथ नहीं हैं वो इंसानी जज्बात से महरूम हैं। जो लोग गज़ा के लोगों के साथ हैं वो इंसानियत के जज्बे से माला माल है। तो ये एक मैसेज है सारी दुनिया के लिए कि कौन इंसानियत, इंसानी तहज़ीब के साथ है और कौन वहशियाना सरगर्मियों के साथ है। तो इस पर हम इंसानी ज़मीर से बग़ैर बाउंड्रीज़ के पूरी दुनिया के लोगों से अपील करते हैं कि वो गज़ा में इन रोते बिलखते बच्चों के साथ अपनी इंसानियत का सबूत दें। ये पहला मैसेज है। उसके लिए उन्हें रोड पर आएँ, अपना एहतजाज करें। जो कर सकता है, जो दुआ कर सकता है दुआ करे, जो रोज़ा रख सकता है रोज़ा रखे, जो अवाम को मुतवज्जे कर सकता है अवाम को मुतवज्जे करे, जो हुकूमतों को मुतवज्जे करे, जो आदमी जो कर सकता है उसको करना चाहिए। उसी के लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। दूसरी चीज़ मौके पर अर्ज़ करना है वो भारत की हुकूमत के साथ है। भारत की हुकूमत वो अपनी ताकत का, अपने असरात का और अपनी हैसियत का इस्तेमाल करते हुए जो गज़ा में जो लोग भूख से, पानी से, दवा से महरूम हैं, सबसे पहले वहाँ वो उसको पहुँचाने का इंतज़ाम करे, बयान ना दें। भारत एक ताकतवर मुल्क है, अपनी ताकत के लिए वो इंसानियत की तहफ़्फ़ुज़ के लिए वहाँ इक़दामात करे, खुद पहुँचे। ये हमारा भारतीय हुकूमत से मुतालबा है। अब जो मुतालबा भारत की आवाम से, हम देख रहे हैं कि भारत की आवाम में एक किस्म का नफ़रत फैलाई जा रही है। यानी वो तो भूख प्यास से मर रहे हैं और हमको उनसे नफ़रत सिखाई जा रही है। जो मोहब्बत के मुस्तहिक़ हैं उनसे नफ़रत का सबक सिखाना ये बहुत ही ख़तरनाक बात है। तो उनसे कम से कम हम एक मोहब्बत का एक सलूक तो पेश करें। उस पर ताज्जुब की बात यह है कि बॉम्बे हाई कोर्ट में लोगों ने उस पर एहतजाज के लिए पुलिस परमिशन नहीं दी तो कोर्ट को गए। तो कोर्ट ने ये कहा कि भाई हज़ारों किलोमीटर दूर मसले पर आप बहस कर रहे हैं, अपने मुल्क के मसाइल पर बहस करें। तो ये हमें कमेंट पसंद नहीं आया। हमको हमारे देश में भारत के तमाम शहरियों को जुल्म, सच्चाई को सच्चाई, ये पैगाम देना चाहिए। इस सरहदें नहीं होती है जुल्म और जालिम को रोकना, मज़लूम की मदद करना, ये भारतीय तहज़ीब का एक पुराना हिस्सा है। तो ये ऐसे इक़दामात से भी तकलीफ़ होती है। जो और अवाम है, हम चाहेंगे कि लोग इस पर बातचीत करें और उनके साथ अपनी हिमायत दें।
اب رہا ٹوٹل مسئلہ اسرائیل اور فلسطین کا، تو ہمارا ملک آزادی جب سے اب تک فلسطینی کاز کی حمایت کرتا رہا۔ فلسطین فلسطینیوں کا ہے، جیسے بھارت بھارتیوں کا ہے، جیسے امریکہ امریکن کا ہے، انگلینڈ کے رہنے والوں کا ہے، تو فلسطین کے رہنے والوں کا ہے۔ تو فلسطین میں فلسطینی لوگوں کو رہنے نہ دینا اور ان کو دیش سے باہر کر دینا، اور جو فلسطینی اپنے دیش میں اپنے ملک کے لیے لڑ رہے ہیں ان کو گناہگار سمجھنا، یہ کہاں کی انصاف کی بات ہے؟ ہم مدد کر سکتے ہیں تو مدد کریں، مدد نہ کر سکتے تو نہ کریں، لیکن ظالم کو ظالم کہنا، مظلوم کو مظلوم کہنا کم از کم ہے، یہ اس بات کی اپیل ہے۔ جس طرح سے وہاں بھوک سے بچے مر رہے ہیں، لیکن مسلم ملک اس پر آواز نہیں اٹھا رہی ہے۔ ایک یوروپین ملک کی طرف سے فریڈم فلوٹینا جہاز سے مدد کرنے کی کوشش کی گئی ہے غزہ کے لوگوں کی، لیکن کل اسرائیل کا اس پہ حملہ ہو گیا۔ ہاں دیکھیے کہ حکومتیں الگ ہیں، عوام الگ ہیں۔ خود اسرائیل کی حکومت کے خلاف اسرائیل کی عوام بھی احتجاج کر رہی ہے۔ امریکہ میں اسرائیل کے خلاف، امریکہ کی پالیسی کے خلاف اور فلسطینیوں کے حق میں عوام کھڑی ہے، پورے یورپ میں ہے۔ حکمرانوں کی بات الگ ہے۔ ایسے ہی میں سمجھتا ہوں کہ جو مسلمان ممالک ہے وہاں کی عوام بھی فلسطینیوں کے ساتھ ہے، حکمران نہیں ہے، تو یہ حکمرانوں کی مجبوریاں ہیں۔ لیکن بھارت ویسا مجبور ملک نہیں ہے، یعنی جیسا مجبور ملک مسلمان ممالک ہیں، چونکہ وہاں حکمرانی کا طرز الگ ہے، تو نہ بھارت اتنا کمزور ہے نہ بھارت اتنا مجبور ہے کہ وہ یہ کہے کہ چونکہ وہ مسلم ممالک فلسطین کی مدد نہیں کر رہے میں کیوں مدد کروں۔ تو یہ تو کمزوری کی بات ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ بھارت دنیا کا ایک طاقتور ملک ہے اور دنیا کو تہذیب سکھا سکتا ہے، تو اس کو آگے آنا چاہیے، چاہے مسلم ممالک آگے آئیں یا مسلم ممالک آگے نہ آئیں۔ فرار کا راستہ نہیں اختیار کرنا چاہیے کہ چونکہ مسلم ممالک نہیں کر رہے ہم کیا کریں، تو وہ تو کمزور ہیں۔ ہم ان کی پالیسی کو بھی صحیح نہیں سمجھ رہے ہیں۔ ہم تو یہ سمجھ رہے ہیں کہ جو غزہ کے لوگوں کے ساتھ ہے وہ انسانیت کے ساتھ ہے، اور جو غزہ کے لوگوں کے ساتھ نہیں ہے وہ انسانیت کے ساتھ نہیں ہے۔ ابھی بھارت میں سنسد کا سیشن چل رہا ہے، تو کیا آپ لوگ فلسطین کو لے کر مدعا اٹھائیں گے؟ ہم ممبر آف پارلیمنٹ نہیں ہیں، ہم تو ممبر آف پارلیمنٹ سے بات کر رہے ہیں، ان کو سمجھا رہے ہیں، ان سے درخواست کر رہے ہیں، اور آپ کے اس واسطے سے بھی ہم درخواست کریں گے کہ بھارت کے ممبر آف پارلیمنٹ سے کہ وہ اپنے اس فلسطینیوں کی آواز کو پارلیمنٹ میں اٹھائیں، تاکہ ہم پارلیمنٹ کے ذریعے سے ان کے ساتھ سالیڈیرٹی پیش کر سکیں۔ نیتنیاہو بار بار سیز فائر کا وائلیشن کر رہا ہے، تو اس پہ کیا کہیں گے؟ بھائی دنیا بھر نے ان کو جنگی مجرم قرار دیا ہے، لوگوں نے ان کو دہشت گرد قرار دیا ہے، ان کے خلاف وارنٹ ہے انہیں گرفتار کرنے کا عالمی سطح پر، تو ایک جنگی مجرم، ایک دنیا کا ایک بڑا دہشت گرد، اس کے بارے میں کیا رائے دے سکتے ہیں؟ کیا ہم کہیں کہ وہ بہت اچھا انسان ہے؟ سر جتنے بھی یوروپین دیش ہیں سب میں فلسطین کے لیے پروٹیسٹ کیا جا رہا ہے، آواز اٹھائی جا رہی ہے، لیکن مسلم ممالک میں اس طرح کا کوئی بھی پروٹیسٹ نہیں ہو رہا ہے۔ عوام کے دل تو فلسطینیوں کے ساتھ ہے۔ پروٹیسٹ کرنا نہ کرنے کا جو کام ہے، وہاں کی جو حکومتیں ہیں عوام کے اس خواہشات کو کچل دینا چاہتی ہیں، تو ان کی کچھ قانونی اور وہاں کے کچھ حالات کی مجبوریاں ہو سکتی ہیں، لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ عرب ممالک کے، مسلم ممالک کے عوام بھی فلسطینیوں کے ساتھ ہے۔ حکمرانوں کا رویہ صحیح نہیں ہے، اس کی ہم شکایت ہے، ہمیں اس پر بڑا افسوس ہے، اور ان کے غلط رویوں کو ہم ناپسند کرتے ہیں۔